हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। प्रेज़ यीशु नासरी। मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की सारी मोहब्बत के लिए, रफ़ाकत के लिए, जलाल के लिए, बुज़ुर्गी के लिए। खुदावंद तूने मुझे प्यार किया, मेरे घराना को, बच्चों को प्यार किया। मैं तेरा शुक्र करता हूँ। तू अपने लोगों को संभालता है और अपने लोगों के साथ साथ दिन को बादल का शीतोन बनकर, रात को आग का शीतोन बनकर हिफाजत करता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। आज सुबह के लिए कलाम मुक़द्दस से हम देखेंगे ज़बूर की किताब 100 बाब, उसकी पहली आयत से चंद आयतों पर गौर करेंगे। ऐ आले ज़मीन, सब खुदावंद की हसूर खुशी का नारा मारो, मार खुशी से खुदावंद की इबादत का गीत गाते हुए उसके हसूर आओ। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया है, हम उसी के लोग हैं और उसकी चिरागाहों की भेड़ी हैं। उसकी शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में रहो और हम्मद करते हुए उसकी बारगाह में दाखिल हो। उसका शुक्र करो, उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद ही भला है और उसकी शुक्र आप भी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, हम इस सारी बातों को बयान करें तो कम से कम ज़्यादा टाइम चाहिए। 2 दिन 10 दिन तक ये कलाम को हम बयान कर सकते हैं, लेकिन मैं एक बात को थोड़ा सा बयान करूँगा। अहले ज़मीन खुशी के साथ खुदावंद की हजूर नारा मारो। अहले ज़मीन के ऊपर जितनी भी कौमें, कबीले, दुनिया उसकी हमद करें। क्यों? उसी ने हमको बनाया है, उसी ने हमारी रहनुमाई की है, उसी ने हमारे अंदर दम फूंका है, हम उसी के लोग हैं। जब हम उसी के लोग हैं, उसी की चिरागाहों की भेड़ें हैं, तो फिर हमें चाहिए कि हम उसकी इबादत करें। वो वफादारी करता है, लेकिन हम वफादारी नहीं करते। हम इब्लीस के साथ मिल जाते हैं। क्यों? हमारे अंदर जब हमाकत, तकब्बर, खरूर, नशा, गुनाह, बुराई, बुरी सोबत, बुरे मंसूबे, बुरे इरादे, बुरे ख्यालात हमारी ज़िंदगी के अंदर आए, तो फिर हम इब्लीस के साथ मुलव्वस हो गए। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के जिंदा, पाक और मुक़द्दस कलाम के अंदर कितनी खूबसूरत बात है कि खुदा पुश्त दर पुश्त वफादारी करता है। क्या हमें भी उसकी वफादारी करना ज़रूरी है? तो जब हम वफादारी नहीं करते तो हम इब्लीस को अपना बना लेते हैं, लेकिन इब्लीस का थोड़े दिनों के लिए है। खुदा की हजूरी
पुष्ट दर पुष्ट रहेगी और खुदा हमेशा की जिंदगी जहां दूध की नहरें, सोने की सड़कें और वहां पे कुछ भी जहां भी देखोगे तो नूर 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 ही होगा। इस जमीन पर रहकर हमने अपना वो घर बनाना है। जमीन पर रहकर हम अपने सिर को ढांकने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन हम खुदा के हसूर नहीं आते। जब खुदा की हसूरी में आएंगे दिल और जान से, अकल और दनाई से, हिकमत और फहम से, जब डरते कांपते थर थिराते ये जान ले कि मुझे उसी ने बनाया है, और जब उसने मुझे बनाया तो मटीली बनाया और मेरे अंदर अपना दम फूंका, लेकिन उसका दम जो है वो हम अब्लीस की जगह पे इस्तेमाल करते हैं, तो हम दना नहीं, हम बेवकूफी कर रहे हैं। हम अपनी जिंदगी के पैरोकार नहीं, हम अपनी जिंदगी को खुदा की ताबे करें, क्योंकि उसने हमें बनाया, उसने हमारे एक एक पुर्जा को बनाकर ये ढांचे को मुकम्मल करके फिर खुदा ने हमें अपना दम फूंका और जीती चांद हुआ और हम उसकी चिरागाहों की भेड़ें हैं। हम वो भेड़ बने जो भेड़ हकीकी भेड़ की खल उतारी जाती थी तो वो खौफ नहीं करती। यीशु मसीह को भी जब सलीब पे दिया, दुख उठाए और कोड़े मारे, मुंह पर थूका, लान तान की, तो यीशु ने भी ऐसा नहीं किया। मेरे अजीजों, अगर यीशु एक मर्तबा और फरिश्ता ने हुक्म दे दिया कि 12 तुमन फरिश्तों को नासिल किया जाए, लेकिन खुदा के बेटे यीशु ने ये हुक्म नहीं दिया। उसने कहा अगर वो चाहता तो 12 तुमन फौज फरिश्तों की इस जमीन पर आती तो सारी दुनिया को फना कर देती। और जब उसका बेटा सलीब दिया जा रहा था तो कितना बड़ा जल्जला आया। अब भी जब जल्जले आ रहे हैं तो जान लो कि खुदा का बेटा यीशु मसीह आने वाला है। और जब यीशु मसीह सलीब पे था, जब जान देने वाला था, तो 3 घंटे दोपहर से पिछले पैर तक अंधेरा छाया रहा। तो फिर लोग कहने लगे कि ये खुदा के बेटे यीशु के साथ सलूक अच्छा नहीं किया गया, ये हकीकी खुदा है। फिर माने, आज हम उस वक्त तक नहीं मानते जब तक हमारे जिंदगी के अंदर कोई दुख, कोई मुसीबत नहीं आती। आज जब हम अपने खुदा को भूल जाते हैं तो फिर खुदा हमें नहीं भूलता।
خدا پھر بھی ہمیں پیار کرتا ہے۔ اہل زمین خوشی کے نعرہ مارو اور خوشی کے ساتھ اس کی حمد کرتے ہوئے اس کے فاٹکوں کے سامنے رہو۔ خدا کا شکر کرنا، خدا کی تعریف کرنا۔ خدا نے کس لیے بنایا تھا؟ گناہ کے لیے نہیں، برائی کے لیے نہیں۔ خدا نے اپنی صورت دی، خدا نے اپنا چہرہ دیا اور بنا کر اپنا دم پھونکا کہ انسان جیتی جان ہو جائے۔ جب خدا کے حضور آئیں تو ڈرتے، کانپتے، تھر تھراتے خدا کی بارگاہ میں رہیں۔ میرے عزیزو، ایک پادری جو یہاں اسلام آباد میں رہنے والا، اور اب مجھے نہیں پتا وہ مر گیا یا ہے، تو میرے پاس ایک مارٹن پور سے ہمارا بھائی، میرے جاننے والا اور شیخوپورہ کا اسٹوڈنٹ تھا، وہ میرے پاس آیا تو ہم اس کو لے کر اسی کے پاس اسے آبادی میں چرچ کے ہیلپ کے لیے گئے۔ تو سب سے پہلے ہم جا کر پاسبان کو ملے۔ اور پاسبان کی نے اس کے ساتھ پاس بیٹھے اور ان سے پوچھا کہ سر آپ کا نام کیا ہے؟ اور میں نے اس سے پہلے کوئی کم سے کم 20 سال پہلے اس کا نام سنا ہوا تھا۔ تو جب پوچھا تو کہنے لگا کہ گھر کے اندر تو میں چودھری ہوں، چرچ کے باہر چودھری ہوں، اور چرچ کے اندر میں پادری فقیر مسیح ہوں۔ میرے عزیزو، جب ہم کوئی بھی پاسبان ہے یا انبیاء ہے یا نبی ہے یا رسول ہے تو وہ ہر وقت، ہر دم اور ہر سانس کے ساتھ وہ خادم، انبیاء، نبی اور رسول ہیں۔ جب ہم اپنی زندگی کو خداوند کی تابع نہیں کرتے، خداوند کے تابع نہیں رہتے، یہاں سے چرچ کے اندر ہم عبادت کریں گے، باہر گناہ کریں گے، تو گناہ کے وسیلہ موت ہے، گناہ کی مزدوری موت ہے۔ میرے عزیزو، شیطان یہ کہہ رہا ہے، میں ان کو کوئی نہیں کہتا، میں ان کو کوئی اپنی طرف نہیں لے کر جاتا، یہ خود بھاگتے ہیں۔ تو کہہ رہا ہے کہ تماشا دیکھنا ہے تو آ میں تجھے دکھا دوں۔ تو شیطان نے کیا کیا؟ ایک حلوائی کی دکان پہ چلے گئے، شیرے کے ساتھ انگلی اس نے لگا کے تو جہاں پہ دودھ کی کڑھائی تھی اس دیوار کے اوپر لگا دی۔ جب دیوار کے اوپر لگا دی تو شیطان نے تو انگلی لگائی، وہاں پہ مکھی آئی۔ مکھی وہ شہد کھانا چاہتی تھی، شیرہ کھانا چاہتی تھی۔ شپلی مکھی کو کھانے کے لیے شپلی آئی، شپلی کو دیکھ کر بلی آئی۔ بلی نے دیکھا کہ شپلی کچھ کھا رہی ہے تو وہ شپلی کو پکڑنے کے لیے آئی، اور وہاں سے کوئی آدمی کتا لے کر جا رہا تھا۔ وہ کتے نے بلی کو پکڑنے کی کوشش کی،
اور بلی بھاگی تو وہ کڑھائی کے اندر پڑ گئی جو دودھ والی تھی. تو شیطان نے دیکھا، شیطان نے کہا دیکھ لیا میرا کام انگلی لگانا ہے، میں نے کوئی کردار ادا نہیں کرنا، میں نے ایک انگلی لگانی ہے، تو انگلی لگانے کے وسیلہ میرا کام ہو جانا ہے، میں نے اپنا کردار ادا کر دینا. اور آج انسان کے اندر بھی ان دونوں کے اندر حلوائی کی اور کتے والے کی لڑائی اچھی بلی ہو چکی. وہ ایک دوسرے کو مارنے کے لیے تیار ہو گئے. آج ہم اپنی زندگی پہ غور کریں. ابلیس اپنا نام نہیں بلکہ وہ انگلی لگاتا ہے، وہ سامنے نہیں آتا، اور خدا کا فرشتہ ساتھ موجود رہتا ہے. اور خدا کے فرشتہ کے ساتھ جو کچھ ہم نے کیا وہ لکھنا ہے. خدا کے کلام میں مکاشوہ کی کتاب اس کے 20 باب میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے. جب ہمیں بلایا جائے گا تو وہاں پہ ہماری کتابیں کھولی جائیں گی اور پھر حساب ہوگا. آج ہم اپنی زندگی پر کیوں نہیں غور کرتے کہ جس نے ہم کو بنایا ہے اسی کی ہم نے قدر نہیں کی، اس کو ہم نے اپنی زندگی کے اندر دعوت نہیں دی، اسی خارج کر دیا. تو پھر کہیں گے اے خداوند میں نے تو بڑا کلام کیا، میں نے بڑی عبادت کی، میں تیری حضوری میں جھکتا یا جھکتی رہی اور میں نے بڑا خداوند تجھے پکارا. تو خداوند کیا کرے گا؟ کہے گا اے بیکار، اے ملاعون، میری بارگاہ سے باہر چلا جا. اور دوسری مرتبہ نہیں وہ جا رہا تو پھر فرشتوں کو حکم دے گا لوہے کے عصا کے ساتھ ان کو اس جگہ پہ لے جاؤ جہاں آنکھوں کا رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے. وہاں پہ ہمیشہ کے لیے آگ جلتی ہوئی نظر آئے گی اور ہم نہیں بچ سکتے. گناہ کی مزدوری موت ہے. موت سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور اپنی زندگی کی حضوری، اپنی زندگی کے اندر خدا کی حضوری میں رہیں اور خدا کی بارگاہ میں گیت گاتے ہوئے اس کے حضور آئیں اور ہر روز اس کی شکر گزاری کریں تاکہ وہ زندہ طبیب اعظم ہے. خداوند کا شکر کرتے ہیں آج کے کلام مقدس کے لیے. پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. آئے میرے عزیزو دعا مانگیں آج کے خوبصورت دن کے لیے، خوبصورت کلام کے لیے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے اور زبور لکھنے والے کے لیے خدا کا شکر کریں. ہاللیلویہ. برے پاک خداوند میں تیرا شکر گزار بابا ابلیس، اپنی پاک روح کو بھیج، اپنا زخمی ہاتھ بڑھا اور برکت دے. تمام کمزوریوں کو دور کر، پاک روح سے بھر اور خداوند تو اپنے جلال کو ظاہر کر. تو ہی زندہ، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے. آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چونکی ہے. کیر کرنے میں دھیما، شکت میں گانی ہے. پاک روح میں کمزور ہوں، تو میرا زور ہے، تو میری قوت ہے. تو نے مجھے پیار کیا ہے، تو نے مجھے زمین پر بھیجا ہے. جاؤ عبادت کرنا. اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، میں تیرے حضور آ کر تیری حمد کروں.
तेरे नाम को जलाल दूं, तेरे हुजूर फाटकों के अंदर मौजूद रहूं, तुझसे डरता कांपता थार थिराता तेरी बारगाह में बढ़ता जाऊं। Hey Baba Babi Yesu, Baba Babi Yesu, Baba Babi Yesu, Baba Babi Yesu, hallelujah. Praise the Lord. यीशु नासरी अपनी पाकरू को भेज, मेरी कमजोरियां तेरे नाम के वसीला जाएं और तेरी पाक करो मेरी कमजोरियों पर, और खुदावन खुदा गालिब आने वाली रूह बख्श दे, ताकि तू ही जिंदा है, तू ही यकसा, तू ही मौजूद है। खुदावन मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। वापस मानी मेरी सोचों के अंदर, ख्यालों के अंदर, जिंदगी के अंदर तेरा जलाल जाहिर हो, ताकि तू जिंदा है, तू यकसा, तू मौजूद है। वापस मानी मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, तेरे हुजूर बढ़ूं, तेरे नाम को जाहिर करूं, तेरे नाम की अगुवाई दूं, तेरे नाम का प्रचार करूं, तुझे पुकारता हुआ तेरी बारगाह के अंदर रहूं। ऐ खुदावन अपना हाथ बढ़ा, आज का कलाम मेरे लिए, मेरे घराने के लिए, बच्चों के लिए, कलीसिया के लिए, मेरे आस पास पड़ोसियों के लिए, गली मोहल्ले के लिए, सुनने वाले लोगों के लिए बरकत का बायस बने। सारा जलाल तेरे बेटे यीशु को मिले। वापस मानी तेरे कलाम के वसीला अब्लीस के मंसूबे टूट जाते हैं, अब्लीस की करते शर्मिंदा होती हैं, अब्लीस की सिरी को तू कुचलने की कुदरत रखता है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र गुजार हूँ। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन। वापस मानी कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला है, तेरे नाम में कुदरत है। बड़ी बरकत दे, आज का तेरे हुजूर झुकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा मैं तुझे मुबारक कहता हूँ, मैं तुझे सजदा करता हूँ। वापस मानी मेरी दुआ को सुन, मेरी मिन्नत को सुन, अपने हसूद कबूल करना। बाबा बबी यीशु आज जहाँ भी जाऊँ तेरे नाम को जलाल दूं, तेरे नाम की जय जय करूं, तेरे नाम को ऊंचा करूं, अगुवाई दूं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी तू जिंदा, तू यकसा, तू मौजूद है। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला है। वापस मानी अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे, तमाम बुरे मंसूबों से बचा। वापस मानी मेरे मुल्क के साथ रहना, मेरे मुल्क के हाकिमों के साथ रहना, कौमों कबीलों के साथ रहना। वापस मानी मेरे मुल्क की कबीना को अपनी पनाह में रखना, मेरी कौम को अपनी पनाह में रखना, कौम के साथ साथ रहना। दिन को बादल का सितून बनकर, रात को आग का सितून बनकर, जो तेरे नाम के वसीला कत्ल किए जाते हैं, जो तेरे नाम के वसीला सिताए जाते हैं, खुदावन मेरा ईमान है कि वो तेरी बारगाह में है, वो तेरी हज़ूरी में है। वापस मानी उनके घरानों को सबर तसल्ली इम्तिनान दे। वापस मानी अपना हाथ बढ़ा, बरकत दे, कुव्वत दे, जोर दे, अपना जलाल बख्श दे, अपनी पाक रूह को नाजिल कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र करते हैं। मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। उन बेटियों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ जो बे औलाद हैं, उनको बरकत दे, ताकि वो अपनी जिंदगी के अंदर पेट का अजर, औलाद जैसी मीरास पाकर तेरी शुक्र गुजारी करें। वापस मानी उन बीमारों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो तरह तरह की बीमारियों में, परेशानी की हालत में हैं, जो खुदावन डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तूने जवाब नहीं देता, तूने शिफा देता है, शिफा का चश्मा तू है, शिफा तेरे मार खाने से है। और वापस मानी जैसा तूने 38 साल की बीमार को कहा, उठ, चारपाई उठा, अपने घर चला जा। ऐ खुदावन मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। वापस मानी उन लोगों के
رہنمائی کر، جن کی درخواستیں تیرے حضور ہیں، خداوند ان کے لیے اپنا آسمان کھول اور برکت دے، ان کی بیماریاں، ان کی پریشانیاں، ان کی مصیبتیں جائیں، اور یسوع وہ خوشی کے ساتھ تیرے حضور آئیں، تیرے نام کو جلال دیں۔ تو ہی جلال کا بڑا ہوا ہے، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر، برکتوں سے لبریز کر، روح القدس سے معمول کر۔ آج کا تیرے حضور جھکنا باکور کی مانا ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، مسیح یسوع کے نام سے مانگتا ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، تیری بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت آپ سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت اور مقصر لوگوں کے ساتھ، باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتے رہے، آمین۔